आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत माली फायदे की अगली किस्त वर्चुअल तरीके से जारी की। मुल्क ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी और मुजाहिद-ए-दीन आज़ादी व माहिर तालीम मदन मोहन मालवीय को उनके यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म की जिंदगी के वाक़यात और नुमाया कामों से मुताल्लिक़ एक किताब का इजरा किया। भारत में कोविड-19 मरीजों की सेहतयाबी की शरह बेहतर होकर 95.77% हो गई है। जांच की सलाहियत रोजाना 15 लाख हो गई है। और आज पूरी दुनिया में क्रिसमस का त्यौहार मनाया जा रहा है। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वज़ीर-ए-आज़म ने इस मौके पर अवाम को मुबारकबाद दी है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज साबिक वज़ीर-ए-आज़म और भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी को उनके 96वें यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। आज का दिन अच्छी हुक्मरानी के दिन या सुशासन दिवस के तौर पर मनाया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज भारत रत्न अवार्ड याफ्ता अटल बिहारी वाजपेयी और मुजाहिद-ए-आज़ादी और माहिर तालीम भारत रत्न मदन मोहन मालवीय को पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल में गुलाए अकीदत पेश किए। जनाब मोदी ने अटल बिहारी वाजपेयी के यौम पैदाइश के मौके पर पार्लियामेंट में एक किताब का भी इजरा किया, जिसका उन्वान है पार्लियामेंट में अटल बिहारी वाजपेयी एक यादगार किताब। इसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म की जिंदगी और उनके कामों को उजागर किया गया है। इस किताब को लोकसभा सेक्रेटेरिएट ने मुरतब और पेश किया है, जिसमें पार्लियामेंट में अटल बिहारी वाजपेयी की अहम तकरीरें भी शामिल हैं। इसके अलावा इसमें साबिक वज़ीर-ए-आज़म की अवामी जिंदगी के कुछ नायाब फोटोग्राफ भी शामिल हैं। इस मौके पर पूरे उत्तर प्रदेश किसान गोश्तीस पाकिस्तान कॉन्क्लेव का इख्तिताम किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रियासत के किसानों से बात भी करेंगे। रियासती बीजेपी यूनिट उत्तर प्रदेश के 2500 से ज्यादा मकामात पर किसान संवाद मुनक़िद करेगी। मुल्क ने आज माहिर तालीम और मुजाहिद-ए-आज़ादी पंडित मदन मोहन मालवीय को भी उनके यौम पैदाइश पर याद किया। महामना के नाम से मशहूर मदन मोहन मालवीय ने भारतीयों में जदीद तालीम को फरोग देने के लिए जबरदस्त जद्दोजहद की और 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखी। उन्हें दिसंबर 2014 को बाद-अज़-मर्ग भारत रत्न से नवाजा गया था। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मदन मोहन को उनके यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। जनाब मोदी ने कहा कि पंडित मालवीय ने अपनी पूरी जिंदगी मुल्क की खिदमत और समाजी इस्लाह के लिए वक्फ कर दी थी। उन्होंने कहा कि मुल्क के लिए पंडित मालवीय की खिदमत से आने वाली नस्लें तहरीक लेंगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान के तहत माली फायदे की अगली किस्त वर्चुअल तरीके से जारी की। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बटन दबाकर किसानों के 9 करोड़ से ज्यादा कुनबों को 18,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मुंतकिल किए। वज़ीर-ए-आज़म ने इस तकरीब के दौरान 6 मुख्तलिफ रियासतों के किसानों के साथ बातचीत भी की। किसानों ने पीएम किसान के बारे में अपने तजुर्बात और हुकूमत की तरफ से किए गए दीगर मुख्तलिफ फलाही इक़दामात के बारे में बताया। ज़राअत के मरकजी वजीर नरेंद्र सिंह तोमर ने इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि आज जारी की गई रकम से किसानों को बड़ा फायदा होगा। उन्होंने कहा कि एक वक्त था जब एक साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा था कि हुकूमत की तरफ से भेजे गए 100 रुपए में से सिर्फ 15 रुपए गांवों में पहुंच पाते हैं, लेकिन अब मोदी हुकूमत में ये पूरी रकम उनके बैंक खातों में भेज दी जाती है। जनाब तोमर ने मुजाहिरा करने वाले किसानों से अपील की कि वो अपना एहतजाज खत्म कर दें और हुकूमत के साथ बातचीत करें। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि वो नए ज़रई क़वानीन की अहमियत को समझेंगे और इस मामले को जल्द हल कर लेंगे। पीएम किसान स्कीम के तहत हर साल 6,000 रुपए का माली फायदा छोटे और पसमानदा किसानों को फराहम किया जाता है, जो 2-2 हजार रुपए की 3 बराबर की किस्तों में अदा किया जाता है। ये रकम मुस्तफीदीन के बैंक खातों में बराह रास्त मुंतकिल की जाती है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जम्मू कश्मीर के सभी बाशिंदों का अहाता करने के लिए आयुष्मान भारत पीएम जय सेहत का आगाज करेंगे। ये स्कीम जम्मू कश्मीर के सभी बाशिंदों को मुफ्त इंश्योरेंस कवर फराहम करती है। ये स्कीम माली खतरों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है और सभी अफराद और तबकों को मयारी और सस्ती लाजमी सेहत खिदमात को यकीनी बनाती है। वज़ीर दाखिला अमित शाह और जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा भी इस मौके पर मौजूद होंगे।
یہ اسکیم جموں کشمیر کے تمام باشندوں کے لیے مفت انشورنس کور بھی فراہم کرتی ہے۔ یہ سبھی باشندوں کے لیے فی کنبہ 5 لاکھ روپے تک کا مالی احاطہ کرتی ہے۔ یہ اسکیم پی ایم جے کے ساتھ مل کر بیمے کے طریقے پر کام کرے گی۔ اسکیم کے فائدے ملک بھر میں کہیں بھی حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ پی ایم جے اسکیم کے تحت آنے والے اسپتال اس اسکیم کے تحت بھی خدمات فراہم کریں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت میں کووڈ-19 کے زیر علاج مریضوں کی تعداد میں لگاتار کمی آ رہی ہے اور اس سلسلے میں بھارت نے ایک سنگ میل طے کیا ہے۔ اس کے تحت ملک میں زیر علاج مریضوں کی شرح میں آج اور بھی کمی آئی اور یہ 2.78% ہو گئی۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران زیر علاج مریضوں کی تعداد میں تقریباً 2,000 کی کمی آئی اور یہ اب تقریباً 2,81,000 رہ گئی ہے۔ روزانہ نئے کیسوں کی تعداد 25,000 سے کم رہی اور پچھلے 24 گھنٹے کے دوران یہ تعداد تقریباً 23,000 بتائی گئی ہے۔ صحت یابی کی قومی شرح میں بھی بہتری آئی ہے اور یہ 95.77% ہو گئی ہے۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 9,97,000 سے زیادہ کووڈ ٹیسٹ کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جانچ کی مجموعی تعداد تقریباً 16,63,00,000 ہو گئی ہے۔ مرکزی حکومت اور ICMR نے ٹیسٹنگ سے متعلق بنیادی ڈھانچے میں بتدریج اضافہ کیا ہے۔ بھارت میں جانچ کی صلاحیت اب 15 لاکھ روزانہ ہو گئی ہے۔ اس کے تحت ابھی تک 97,17,000 سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران 24,500 افراد سے زیادہ کی صحت یابی کے ساتھ روزانہ صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد ہر پچھلے دن کی بنسبت لگاتار کم ہوتی جا رہی ہے۔ وزارت صحت نے بتایا ہے کہ شرح اموات میں بھی کمی آئی ہے اور یہ محض 1.45% رہ گئی ہے۔ وزارت نے بتایا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں 336 اموات کی اطلاع ملی ہے۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے وزیر نتن گڈکری نے اعلان کیا ہے کہ اگلے سال سے ملک میں تمام گاڑیوں کے لیے فاسٹ ٹیگ لازمی بنایا جا رہا ہے۔ کل ایک ورچوئل تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جناب گڈکری نے کہا کہ فاسٹ ٹیگ 1 جنوری 2020 سے لاگو کیا جائے گا۔ اس کے فائدے بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ یہ سفر کرنے والوں کے لیے سود مند ہے کیونکہ نقد ادائیگی کے لیے انہیں ٹول پلازوں پر رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ثقافت کی مرکزی وزارت نے ملک کی آزادی کی 75ویں سالگرہ کی تقریبات کے ایک حصے کے طور پر اگلے سال 15 اگست تک بھارت کے محکمہ آثار قدیمہ کی دیکھ بھال والے تاریخی مقامات پر فوٹوگراف یا ویڈیو کی مفت شوٹنگ کی اجازت دے دی ہے۔ البتہ ان میں عالمی وراثت کے مقامات اور اہم مقامات شامل نہیں ہوں گے۔ آج کرسمس کا تہوار پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے۔ دنیا بھر کے عیسائی حضرت عیسیٰ کے یوم پیدائش کے موقع پر کرسمس مناتے ہیں۔ اس موقع پر لوگ اپنے اپنے گھروں کو کرسمس ٹری، کاغذ کے روشن ستاروں اور مقدس گلدستوں سے سجاتے ہیں اور ایک دوسرے کو تحفے تحائف پیش کرتے ہیں۔ کووڈ-19 عالمی وبا کے پیش نظر اس سال کرسمس کی تقریبات پھیکی پڑ گئی ہیں۔ گوا میں کرسمس کا تہوار جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ وہاں گرجا گھروں میں آدھی رات کے دعائیہ اجلاس اور چیپلز کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند، نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ فٹ بال کے عالمی ادارے فیفا نے کورونا وائرس وبا کی وجہ سے 17 اور 20 سال کے عمر کے کھلاڑیوں کے اگلے سال ہونے والے عالمی کپ مقابلے منسوخ کر دیے ہیں۔ اب یہ عالمی کپ 2023 میں کھیلا جائے گا اور 20 سال سے کم عمر کے کھلاڑیوں کا عالمی کپ انڈونیشیا میں ہوگا، جبکہ 17 سال سے کم عمر کے کھلاڑیوں کا عالمی کپ پیرو میں ہوگا۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پردھان منتری کسان سمان ندھی کے تحت مالی فائدے کی اگلی قسط ورچوئل طریقے سے جاری کی۔ ملک نے سابق وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی اور مجاہد آزادی و ماہر تعلیم مدن موہن مالویہ کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ وزیر اعظم نے سابق وزیر اعظم کی زندگی کے واقعات اور نمایاں کاموں سے متعلق ایک کتاب کا اجرا کیا۔ بھارت میں کووڈ-19 مریضوں کی صحت یابی کی شرح بہتر ہو کر 95.77% ہو گئی ہے۔ جانچ کی صلاحیت روزانہ 15 لاکھ ہو گئی ہے۔ اور آج پوری دنیا میں کرسمس کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے اس موقع پر عوام کو مبارکباد دی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔